जावेद निहाल हाशमी का अफसानचा सुनते हैं। फबूती अपने ब्लड टेस्ट की मुख्तलिफ रिपोर्टें लिए यूनुस साहब जैसे ही सिटी हॉस्पिटल के दाखिला गेट की तरफ बढ़े ठिठक गए। व्हील चेयर पर गेट से बाहर आता हुआ नौजवान भी उन्हें देखकर गोया बुत बन गया। उसके हाथों में व्हील चेयर के दोनों पहियों को जकड़ लिया। ये कैसे हुआ? उन्होंने करीब पहुंचकर व्हील चेयर को धक्का देने वाले बुजुर्ग से पूछा। नौजवान की नजरें झुककर अपने घुटने से कटे हुए पैर पर टिक गई थी। बाइक एक्सीडेंट, उस बुजुर्ग ने एक अजनबी की जानिब से हमदर्दी भरा सवाल सुनकर गमज़दा सी आवाज में जवाब दिया। यूनुस साहब के पर्दे तसव्वुर पर एकदम से चंद हफ्ते कब्र का मंजर घूम गया, जब इस नौजवान ने रश ड्राइविंग और खतरनाक स्टंट का मुजाहरा करते हुए उनकी 20 किलोमीटर फी घंटे की बाइक ड्राइविंग पर फप्ती कसी थी। एक्सीलेटर नहीं घुमा सकते तो साइकिल पर क्यों नहीं घूमते हो? होमवर्क, ये उन्वान है मोहतरमा किरण सिद्दीकी के अफसानचे का। तो आइए अफसानचा सुनते हैं। आज स्कूल में पेरेंट्स मीटिंग थी और सारे टीचर्स रिपोर्ट देने प्रिंसिपल के कमरे में जमा थे। हर बच्चे के वालिदैन को यही शिकायत है कि सिलेबस बहुत ज़्यादा है, क्लासिकी नॉवेल्स क्यों पढ़ाए जा रहे हैं और ये कि यौम वर्क बहुत ज़्यादा दिया जा रहा है। एक टीचर ने सबकी तर्जुमानी की। तमाम टीचर्स ने तायीद की कि उनके पास भी यही शिकायतें आई हैं। ये तो अच्छी बात है, इन्हीं बातों से तो हमारे स्कूल के मयार तालीम को ऊंचा समझा जा रहा है। प्रिंसिपल ने बहुत इत्मीनान से जवाब दिया। टीचर्स खामोश हो गए। सबके जाने के बाद सर उमैर ने एक नंबर मिलाया। जी, मैं क्लास 6A के आसिम उमर का फादर हूँ, आपसे कुछ कहना था। कहिए। आप लोग इतना सारा होमवर्क देते हैं, ये तो बच्चों पे बोझ है। स्कूल की इंतज़ामी पॉलिसी है, प्रिंसिपल ने जवाब दिया। लेकिन ये बात गलत है, मैं आपके स्कूल ऑनर से बात करूँगा। उर्दू सन्फ़ सुखन अफसानचा सुखन को तरक्की करता हुआ देखना चाहते हैं तो इस चैनल का हल्का वसी करें। दोस्तों को, अहबाब को तरगीब दें कि वो भी सब्सक्राइब करें। जितने ज़्यादा सब्सक्राइबर होंगे उतनी दूर तक, उतने ज़्यादा लोगों तक अफसानचा एक क्लिक में पहुंच जाएगा। आइए शाजिया सत्तार नायाब का अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है इंसाफ। सरकारी दफ्तर में मामूल का काम हो रहा था। एक बुजुर्गवार जो हाल ही में रिटायर हुए थे, अपनी पेंशन के लिए एक मेज से दूसरी मेज पर, एक कमरे से दूसरे कमरे के धक्के खा रहे थे, क्योंकि
قائد اعظم کی تصویر کے بغیر یہاں کوئی کام کبھی نہیں ہوا ہے۔ وہ بیچارے ایک ایک صاحب سے التجا کر رہے تھے کہ اچانک زمین لرز اٹھی، سب کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے باہر بھاگے۔ اس ہولناک زلزلے کے بعد جب ذرا ہوش ٹھکانے آئے تو سارا اسٹاف اپنی اپنی بولیاں بول رہا تھا۔ ایک صاحب بولے، کاش ہمارے حکمرانوں میں بھی آج کوئی حضرت عمر ہوتا۔ ریٹائرڈ بزرگوار نے ایک نظر اس پر ڈالی اور ہولے سے بولا، انصاف کرنا صرف حکمران کے لیے ہی تو ضروری نہیں۔ اور سامنے دیوار پر لگی قائد اعظم کی تصویر شدہ فریم کے شیشے پر نظریں ٹکا دی۔ شیشہ آئینہ بنا ہوا تھا، سب کے مکروہ چہرے صاف نظر آ رہے تھے۔ محترم اصغر علی کا ارسال کردہ افسانچہ تفرقہ۔ مولانا صاحب علاج کے سلسلے میں امریکہ گئے، تقریباً 1 ماہ بعد واپسی ہوئی۔ لوگوں نے انہیں روبہ صحت دیکھ کر خدا کا شکر ادا کیا، مبارکباد پیش کی۔ بستی کے لوگوں نے اصلاح معاشرہ کانفرنس کے لیے قبلہ کو دعوت نامہ بھیجا۔ مولانا نے دعوت قبول کی۔ دوسرے دن مولانا اصلاح معاشرہ کے موضوع پہ روشنی ڈالنے کے لیے اسٹیج پر جلوہ افروز ہوئے۔ تقریر میں کہا کہ میں وہاں کی مسجد میں دیکھا کہ ایک ساتھ وہابی، نجدی، سلفی، اہل حدیث و دیگر فرقوں کے لوگ نماز پڑھ رہے ہیں۔ مجمع سے اجتماعی آواز بلند ہوئی، لا حول ولا قوت۔ قبلہ نبات قوم وہ ملت جو ٹھہرے فوراً رخ بدلا، لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری۔ ایک جگہ ایک وقت میں ایک صف میں کھڑے ہو کر نماز ادا کرنے والوں کو الگ کر کے دم دیا۔ اللہ کا کرم ہے، اب وہ لوگ اپنی اپنی 1.5 اینٹ کی مسجدوں میں سربہ سجود ہیں۔ حیرت ہے، ابھی تک آپ نے سبسکرائب کے سرخ بٹن کو دبایا نہیں۔ اب بھی ذوق رکھتے ہیں تو یہ کام بھی کر ڈالیں۔ ہاں، اپنے دوستوں کو بھی مشورہ دیں کہ وہ بھی سبسکرائب کر لیں۔ کوئی پیسہ تو لگتا نہیں ہے، لیکن چینل کو سبسکرائبر بڑھنے سے سہارا مل جاتا ہے۔